वो एक शख्स था गुनाह कबीरा का मुर्तकबी से सज़ा होती थी, बार बार सज़ा होती थी। सहाबा कराम ने उसका हाल देख कर के रुकता नहीं, उन पर लानत भेज दी कि खुदा लानत करे इस पर। उसकी खताएं थी, कुछ गुनाह थे, सज़ा पाता था। मेरे आका ने अंदर आवाज़ सुन ली कि सहाबा उस पर लानत भेज रहे हैं। बैठे बाहर निकल आए, फरमाया ला तलअनु, उस पर लानत न भेजो, इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह, वो मुझसे मोहब्बत करता है। अब मोहब्बत का है कि अल्लाह उसके रसूल से, वो तो नाफरमानी पर सजा भुगत रहा है बार बार, उसको कोड़े लगते हैं। फिर कोड़े खाने के बावजूद आका फरमाते हैं कि मोहब्बत करता है अल्लाह रसूल। अल्लाह की मोहब्बत तो समझ में आ गई कि गुनाह कर रहा है, कोड़े खा रहा है, तो हुजूर से मोहब्बत क्या है। ये सही बुखारी की हदीस है, इसकी तमाम शुरू उठा के देखिए। अस्कलानी को पढ़िए, ऐनी को पढ़िए, दीगर कुतुब को पढ़िए, कुदमा को, और मुस्लिम के अंदर इमाम कुर्तुबी से लेकर नीचे तक इमाम बगवी और इमाम नववी और तमाम आइम्मा को, काजी इजाज़ तक सबको पढ़िए। आपको पता चलेगा वो जो आका ने इशारा किया कि अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है, वो मोहब्बत क्या थी। अमल तो आपके सामने आ गए, अमल तो आपके के कोड़े लग रहे हैं। जिसे देख कर सहाबा ने उस पर लानत भेजी, हुजूर ने फरमाया नहीं, खबरदार, लानत न भेजो, उसके दिल में मेरी मोहब्बत है, अल्लाह रसूल की मोहब्बत। अब आओ ज़रा ट्रेस करते हैं वो मोहब्बत क्या थी। कुतुब हदीस की शुरू में आया है, उसकी तफसील आई है। मुवत्ता इमाम मालिक की शुरू में है, शुरू है बुखारी में है, शुरू है मुस्लिम में है। उठा के देखिए उसके अहवाल अस्मा और रिजाल की किताबों में। उस शख्स की मोहब्बत का ये था, सिर्फ ये कि वो हुजूर की मजलिस में बैठा रहता था, और जब दिन भर देखता था कि हुजूर थक गए हैं, हर आने वाला अपने दुखड़े सुनाता है हुजूर को, गम की बातें सुनाता है, हुजूर सबका बोझ उठाते हैं, और सारा दिन सुबह से शाम तक उम्मत और इंसानों के दुखों के किस्से सुनते और हल फरमाते हैं। जब देखता था कि थक गए हैं, वो कोई लतीफ़ा सुना देता था ताकि हुजूर हंस पड़े। हाय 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 हाय। लोगों, इसको अक़दे क़ल्बी कहते हैं। अमाल में कमज़ोर था, मगर एक दिल का इश्क और मोहब्बत था कि बैठा रहता था हुजूर को हंसाने के लिए, कि जब देखे चेहरे पाक पे थकावट के आसार आए, कोई लतीफ़ा सुना दिया और सुना के हुजूर को हंसा दिया, बस हंस पड़े मेरे आका, तो वो समझता था कि चलो बोझ उतर गया है। वो उसका अमल ये था कि रसूल और अल्लाह से मोहब्बत करता है कि वक्फे वक्फे से हुजूर को हंसाता था। और ये हंसाने का काम सिवाय क़ल्बी मोहब्बत के कोई और नहीं करता। और दूसरी तफसील उसके अमाल की कुतुब, मैंने कुल शुरू सैकड़ों कुतुब खंगाली इस हदीस की शरह में कि मैं तलाश तो करूं उसकी मोहब्बत क्या थी। दूसरी कुल किताब, कोई किताब नहीं छोड़ी मैंने। दूसरा सबब निकला उसकी मोहब्बत का, वो भी सुन लीजिए। बाहर जाता था सफ़र पर काम काज के लिए, तो वापस आते हुए आका अलैहिस्सलाम के लिए शहद और पनीर ले आता था। शहद और पनीर लाता था कि आका पसंद करते हैं, आके हुजूर को दे देता शहद और पनीर हुजूर के साथ। और पैसे उसके पास पल्ले कोई नहीं होते थे, था कंगाल। शहद और पनीर उधार ले आता मगर आका को दे देता। ये उसकी मोहब्बत थी जिसको फरमाया इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह। और जब पिछले जिनसे खरीद के लाता था शहद और पनीर, जब वो पैसे मांगने के लिए आते तो उस शहद और पनीर वाले को जिससे उधार लाता उसे लेके हुजूर की बारगाह में लेके आ जाता। कहता या रसूलल्लाह, ये उधार मैंने उठाया था शहद पनीर, ये लेने आ गया है। आका पूछते तो भाई मेरे पास क्यों लाए, हुजूर आपको दिया था, आपके लिए लाए। ये भी पता था कि हुजूर करीम हैं, हाय हाय हाय, और मेरे आका करीम हैं, ये भी पता था। अरे इतनी तो हर एक को समझ थी कि आका करीम है। हुजूर के पास लेके आ जाता तो फिर मैं क्या करूँ, आका मेरे पास तो पैसे को नहीं, आप ही दे दें। फिर शहद और पनीर बिन मांगे भी ला देता, अदायगी भी कर्जे की हुजूर से करवाता। तो हुजूर उसके अमल को देख के रोज़ हंस पड़ते। इस तरह की बातों से हुजूर को हंसाता रहता था। इस अमल पर मेरे आका ने फरमाया इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह। अरे मोहब्बत के कोई पैमाने होते हैं? हाय हाय हाय, कोई नाप तोल होता है? कितने नफल पढ़ता है, कितने रोजे रखता है, कितनी तिलावत करता है? अरे मोहब्बत अक़दे क़ल्बी है। और रह गया बाइबल का लफ्ज़ दाएं जानिब, वो तिरमिज़ी शरीफ की हदीस उठा रही है, अबू हुरैरा रिवायत करते हैं सुम्मा अक़ूमु अन यमीनिल अर्श, अल्लाह की दाएं जानिब अर्श पर मैं खड़ा हूँगा और खलाइक में कोई ऐसा नहीं जो मेरे मुकाम को पा सके। अब यहाँ भी एक तत्वीक कर दूँ, कोई कह सकता है कि एक हदीस में तो क़याम का जिक्र आया, फरमाया कि मैं खड़ा हूँगा दाएं जानिब, और मैंने सारी हदीसें और रिवायतें
جلوس کی بیان کر دی کہ کرسی پر بٹھائے جائیں گے، تو کیا حقیقت ہے؟ قیام ہوگا یا جلوس ہوگا؟ کھڑے ہوں گے یا بیٹھیں گے کرسی پر؟ دونوں درست ہیں۔ کیسے؟ اللہ رب العزت کے عرش پہ کرسی پر جلوہ گر ہونے سے پہلے آقا علیہ السلام اپنی مقام ابدیت میں ادب خدا میں کھڑے ہوں گے، ادب الوہیت میں آپ کھڑے ہوں گے کہ خدا کے سامنے خود بیٹھنا یہ شان ابدیت نہیں، ادباً خدا کے حضور کھڑے ہوں گے، کرسی پڑی ہوگی مگر آپ نہیں بیٹھیں گے، کھڑے ہوں گے۔ جب رب جلوہ گر ہوگا تو اپنی شان ابدیت میں قیام فرما ہوں گے، جب خدا دیکھے گا وہ شان محبوبیت میں فرمائے گا سنا کھڑا نہیں ہونا، بیٹھ جا۔ حضور خود کھڑے ہوں گے، رب بٹھا دے گا۔ 100 سے زائد مقامات پر اللہ پاک نے یہ پوری، میں نے اس کی تفسیر اپنی کتابوں میں ذکر کیا کہ کس کس باب میں کس کس حکم میں اکٹھا کیا ہے۔ اللہ پاک فرمایا تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ۔ بس صرف چند نمونے سن لیں کہ قرآن کا عقیدہ کیا ہے، اختتام پھر حدیث اور صحابہ پر کر دیں گے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کی جس نے نافرمانی کی، ومن یعص اللہ ورسولہ فردوہ الی اللہ والرسول۔ آپ دیکھتے چلے آئیے نمونے کہ خدا کس طرح جوڑتا ہے، ہم چھوڑتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ إِنَّمَا جَزَاءُ الَّذِينَ يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ۔ جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ لڑتے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف آتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو۔ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، قُلِ الْأَنفَالُ لِلَّهِ وَالرَّسُولِ، کہہ دو انفال اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہیں۔ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ ذَلِکَ بِأَنَّهُمْ شَاقُّوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ۔ یہ اس لیے عذاب ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی۔ استجیبوا للہ وللرسول، اللہ اور اس کے رسول کی بات پر لبیک کہو۔ براءۃ من اللہ ورسولہ، اذان من اللہ ورسولہ، لا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ ولو انہم رضوا ما آتاہم اللہ ورسولہ سیؤتینا اللہ من فضلہ ورسولہ ومن یحادد اللہ ورسولہ ویطیعون اللہ ورسولہ وما نقموا الا ان اغناہم اللہ ورسولہ وکذبوا اللہ ورسولہ اذا دعوا الی اللہ ورسولہ۔ الغرض قرآن وَإِذَا الَّذِينَ يُؤْذُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ۔ مجھے بتائیے، اللہ کہتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں، اللہ کا کوئی جسم ہے جس کو اذیت دی جائے گی؟ اللہ کو کاہے کی اذیت؟ ارے جس نے رسول کی بے ادبی کر دی، خدا کہتا ہے اس نے مجھے اذیت دی۔ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ رسول سے آگے نہ بڑھا کرو۔ بھلا اللہ سے آگے کون بڑھ سکتا ہے؟ کسی نے اللہ سے پہلے روزے رکھے تھے، یہ شان نزول ہے۔ اللہ کے کلام سے پہلے کلام کیا تھا۔ بعض لوگ حضور کے بولنے سے پہلے بورڈ پڑھتے تھے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ رمضان کے روزے سے پہلے، حضور کے روزے سے پہلے روزہ رکھ لیا کسی نے۔ عید الاضحیٰ کے دن آقا کی قربانی دینے سے پہلے قربانی دی، اور یہ تقدم فعل رسول پر تھا، حضور سے پہلے عمل کر دیا۔ رب نے جدا کر کے نہیں کہا کہ میرے مصطفیٰ پر پہل نہ کرو، کہا نہیں مجھ پر اور میرے مصطفیٰ پر پہل نہ کرو۔ خدا نے مصطفیٰ کو اس طرح جوڑا ہے اپنی ذات سے کہ کبھی الگ چھوڑا ہی نہیں ہے۔ اور اب جوڑ کے ذکر کرے تو آپ کو وہم ہو جاتا ہے کہ ملا دیا ملا دیا۔ ارے کیا ملایا؟ اس نے ہے یا میں نے؟ کس نے ملایا ہے؟ وہ جدا ہی نہیں کرتا، اور وہ کہتا ہے جو جدا کرے وہ لتؤمنوا باللہ ورسولہ ان الذین یحادون اللہ ورسولہ ذلک بانہم ذلک شاقوا اللہ ورسولہ وللہ العزۃ ولرسولہ ولا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ۔ مقصد بات کا یہ کہ اللہ کے ہاں تو قاعدہ یہ ہے کہ اس نے تو کوئی مقام ایسا نہیں رکھا سوائے عبادت کے، سوائے عبادت رسول کے لیے نہیں، باقی اس نے ہر حق میں محبوب کو شامل کر لیا ہے۔ محبت میں، ادب میں، رفاقت میں، بیعت میں، اطاعت میں، قربت میں، رضا میں، عطا میں، غنا میں، ہر شے میں شریک کر لیا اپنے ساتھ اللہ رب العزت نے۔ اور یہ تو اور اس سے بڑھ کر ایک خاص مقام میں قرآن کا مقام مصطفیٰ سمجھنے کے لیے بیان کروں۔ 7 آیتیں قرآن میں ایسی ہیں، کتنی؟ جہاں اللہ رب العزت نے اپنا اور اپنے محبوب کا ذکر کیا، 2 کا ذکر کیا اور ضمیر واحد کی استعمال کی، 2 کا ذکر کیا اور انہیں نہیں کہا، اسے کہا۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا